Zubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. मैथ्स लेसन नंबर 2 प्लेस वैल्यू चार्ट्स फॉर पाकिस्तानी वे और नेशनल वे। स्टूडेंट, आज हम पाकिस्तानी वे के बारे में बात करेंगे कि किस तरह हम किसी नंबर को पाकिस्तानी वे में लिख सकते हैं, उसमें कामा डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम पीरियड्स की बात करते हैं। पाकिस्तानी वे में पहला पीरियड जो है वो यूनिट्स का है या वंस का है। तो यूनिट्स और वंस में हमारे पास 3 फैमिली मेंबर है, यूनिट, टेंस एंड हंड्रेड्स। इसी तरह यूनिट्स के बाद हमारे पास जो दूसरा पीरियड है वो है 1000 का। 1000 में भी हमारे पास 2 फैमिली मेंबर है, 1000, 10,000। इसी तरह 1000 के बाद हमारे पास दूसरा जो पीरियड है, तीसरा पीरियड है वो लेक्स का है। लेक्स में हमारे पास 2 फैमिली मेंबर है, लेक्स एंड 10 लेक्स। इसी तरह लेक्स के बाद हमारे पास जो पीरियड है वो करोड़ का है। करोड़ में भी हमारे पास 2 फैमिली मेंबर है, करोड़ एंड 10 करोड़। इसी तरह करोड़ के बाद हमारे पास अरब्स है, अरब्स में के भी 2 फैमिली मेंबर है, अरब एंड 10 अरब। तो ये हमारे पास पीरियड्स थे। इनका जानना बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तानी वे में पहला पीरियड कौन सा है, दूसरा पीरियड कौन सा है, तीसरा, चौथा एंड 5वां पीरियड कौन सा है। अब हम बात करेंगे नंबर के बारे में। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर मैंने एक नंबर लिखा है 23। तो इसको हम किस तरह पढ़ेंगे? 23, ये 23 कौन से पीरियड में है? अरब में है। तो हम इसको इसी तरह पढ़ेंगे 23, और उसके बाद इसका जो पीरियड है वो हम पढ़ेंगे 23 अरब, ठीक है। इसी तरह 45 करोड़, 67 लेक्स, ठीक है, 86,983, ये हमारे पास यूनिट्स है, ठीक है। स्पेल में भी हम इसको इसी तरह लिखेंगे, नंबर नेम में हम इसको इसी तरह लिखेंगे। जिस तरह हमने इस नंबर को पढ़ा उसी तरह हमने क्या करना है, इस नंबर को इसी तरह लिखना है। नंबर नेम किसे कहते हैं? जो हम मुंह से बोलते हैं वही इस नंबर का नेम है, जो अभी हमने पढ़ा 23। तो 23 क्या है? हमारे पास अरब्स है, ठीक है। तो अरब के बाद फिर करोड़ का नंबर आता है 45 करोड़, ठीक है। करोड़ के बाद हमारे पास फिर लेक्स है 67 लेक्स, और उसके बाद हमारे पास 1000 है 86,000, और उसके बाद हमारे पास क्या है? यूनिट्स है 883, ठीक है, 983। उसके बाद हम चलते हैं कामा प्लेसिंग के बारे में कि किस तरह हम पाकिस्तानी वे में कामा लगा सकते हैं, इसका सही तरीक़ा क्या है। अक्सर बच्चे प्राइमरी लेवल के बच्चे उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस तरह हम एक नंबर में कामा लगाएंगे पाकिस्तानी वे में या इंटरनेशनल वे में। तो सही तरीक़ा ये है, जिस तरह हमारे पास ये पीरियड्स थे, ठीक है, ये पीरियड्स जो है यूनिट से शुरू होते हैं, और यूनिट वंस वगैरह जो है ना, और ये यूनिट से फिर यूनिट से टेंस बन जाते हैं, 10 से 100 बन जाते हैं, मतलब जितने नंबर है ये सब यूनिट से बनते हैं। तो इसी तरीके से हम जो है कामा भी यूनिट की तरफ से ही लगाएंगे। पहले हम क्या लगाएंगे? यूनिट 10, 100 के बाद ये हम कामा लगाएंगे। क्यों हम कामा लगाते हैं? क्योंकि यूनिट्स को 1000 से जुदा करने के लिए कामा हम इस तरह इसलिए लगाते हैं कि एक नंबर को दूसरे नंबर से हम जुदा कर सके। तो 1000 के बाद फिर लेक्स का नंबर आता है, तो 1000, 10,000 के बाद हम कामा लगाएंगे, क्योंकि हम इसको लेक से अलग करेंगे, लेक को करोड़ से अलग करेंगे, करोड़ को अरब से हम अलग करेंगे। तो पहले हम राइट साइड से शुरू करेंगे। पहले हम 3 नंबर के बाद कामा लगाएंगे, फिर 2 के बाद, फिर 2 के बाद, जितने भी नंबर है आपने 2 के बाद आपने कामा लगाना है। स्टूडेंट्स, पाकिस्तानी वे में एक नंबर को ट्रांसफ़र करने के लिए आपको क्या करना होगा? आपने पाकिस्तानी वे के फैमिली मेंबर्स नंबर नेम आपने इस नंबर्स को याद करने होंगे। हाउसेस नंबर जो है आपने
ان کو یاد کرنے ہوں گے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل ہمارے پاس پہلے نمبر پر کیا ہے؟ یونٹ سے. دوسرے نمبر پر ہمارے پاس کیا ہے؟ 10 سے. تیسرے نمبر پر 100 سے. چوتھے نمبر پر ہمارے پاس کیا ہے؟ 1000 ہے. پانچویں نمبر پر ہمارے پاس کیا ہے؟ 10,000 ہے. ٹھیک ہے. اس طرح 6 نمبر پر ہمارے پاس لیک ہے. پھر ہمارے پاس 7 نمبر پر 10 لیک ہے. 8 نمبر پر کروڑ ہے. 9 نمبر پر 10 کروڑ ہے. 10 نمبر پر ارب ہے. اور 11 نمبر پر 10 ارب ہے. اگر یہ ہم کو یاد ہوں گے تو ہم نمبر کو سپیل میں بھی لکھ سکتے ہیں، سپیل کو ہم نمبر میں بھی لکھ سکتے ہیں بڑے آسانی کے ساتھ. ٹھیک ہے. یہاں پر نیچے ایک ایگزامپل ہے. فار ایگزامپل اگر کسی بھی اسٹوڈنٹ کو یہ نمبر جو ہے، نمبر نیم یا ہاؤس از نمبر، یہ یاد نہیں ہے، اس کو پتہ نہیں ہے 7 نمبر پر کس ہاؤس کا نمبر ہے، مطلب کون سا پیریڈ ہے، 9 نمبر پر کون سا پیریڈ کا ممبر ہے، تو اس کو نمبر لکھنے میں بڑی کنفیوژن ہوگی. ٹھیک ہے. نیچے ایک ایگزامپل ہے، ہاؤ ٹو رائٹ نمبر نیم ان نمبرلز. ٹھیک ہے. اسپیلنگ کو ہم ہندسے میں کس طرح لکھیں گے. یہ آپ نے بھی محسوس کیا ہوگا کہ پرائمری سطح پر جب ہم کسی بچے کو اس طرح کمپلیکس نمبر دیتے ہیں 20 ارب 1001 تو وہ اس نمبر کو اسی طریقے سے لکھتے ہیں جو کہ ان کے ذہن کے مطابق ٹھیک ہوتا ہے، لیکن وہ اصل میں غلط ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ اس کو اس طرح لکھتے ہیں 20 ارب 1001. ٹھیک ہے، جو کہ غلط ہے. یہاں پر مسئلہ کیا ہے؟ یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ بچے کو فیملی ممبرز نمبر جو ہے وہ نمبر نیم ان کو یاد نہیں ہے، ہاؤس از نمبر اس کو یاد نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ بھائی ارب کے بعد کس ہاؤس کا نمبر ہے، ارب کے بعد کون سا پیریڈ آتا ہے، لیک کے بعد کون سا پیریڈ آتا ہے، 1000 کے بعد کون سا پیریڈ آتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پاس 20 ارب ہے. 20 ارب کے بعد ہمارے پاس کروڑ کے 2 جو ہے نا فیملی ممبر ہے. تو یہاں پر سپیل میں تو نہیں ہے، تو ہم کیا کریں گے، اس کی جگہ زیروز لگائیں گے. ٹھیک ہے. ان کی یہ جگہ جو ہے نا کروڑ کے، یہاں پر 2 فیملی ممبرس ہے، سپیل میں وہ نہیں ہے تو ہم ان کی جگہ زیرو لگائیں گے. جب آپ کو نمبر نیم میں کوئی بھی پیریڈ آپ کو نہیں دیا گیا ہو، لیک وغیرہ اس طرح 10 کروڑ وغیرہ، تو آپ نے وہاں پر صفر لگانا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس پھر لیکس ہے. پھر ہمارے پاس جو ہے نا یہ 10,000 ہے. 10,000 یہاں پر نہیں ہے، 1,000 ہے تو یہاں پر ہم نے 1,000 لگائے. اس کے بعد ہمارے پاس یہ جو ہے نا یہ 10 ہے، اس میں 100 سے 10 ہے اور 1 ہے یونٹ سے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس 1001 ہے، تو 1000 یہ ہے اور دوسرا 1 جو ہے یونٹ ہے. تو یہ ہمارے پاس اسی طرح نمبر نیم جو ہے نا وہ آ گیا. تو اسٹوڈنٹ یہ تھوڑی سی کوشش میں نے کی ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھنے میں آسان لگا ہوگا، اور یہ آپ کوشش کریں، اس کو بار بار ریوائز کریں. اگر کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی آپ کو کسی جگہ پر کوئی کنفیوژن ہو تو آپ کمنٹس میں بھی مجھے لکھ سکتے ہیں، اور میں کوشش کروں گا کہ آسان سے آسان تر یہ چیزیں آپ کے لیے میں پیش کروں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ میری کوشش جو ہے نا وہ جاری رہے گی. تو میں امید کرتا ہوں کہ میرے اس کام سے آپ کو فائدہ ضرور حاصل ہوگا، اور آپ بھی کوشش کیجئے. کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا، بس اس کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو انشاءاللہ پھر اگلے لیسن کے ساتھ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.